अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। तो जैसा कि मैं अपने चैनल पे एक रिसर्चर की ऑफ द रिकॉर्ड लाइफ जो है वो दिखाता रहता हूँ, तो आज का व्लॉग भी इसी सिलसिले की एक कंटिन्यूशन है। तो व्यूअर्स, स्टॉकहोम में आप मेरे पीछे देख सकते हैं वेदर जो है बहुत ज़बरदस्त हुआ है। यहाँ पे स्प्रिंग सीज़न है, तो हमने एक एक्सकर्जन जो है वो अरेंज की हुई है, जो कि एक फ़न काम रिसर्च मीटिंग टाइप एक्टिविटी है यहाँ के ऊपर। तो ये स्टॉकहोम से बाहर हम एक बड़ी खूबसूरत प्लेस के ऊपर आए हुए हैं। आप देख सकते हैं पीछे जो है ये ग्रीनरी है और बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो है वो ये लोकेशन है, परिंदे हैं और सब्ज़ा है बहुत। तो व्यूअर्स, इस तरह की जो एक्टिविटीज़ होती हैं ये एक रिसर्चर की लाइफ का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होती हैं, क्योंकि हम लोग, आप मेरे प्रीवियस व्लॉग्स में भी देखते रहे हैं कि हम लोग काफ़ी जगहों के ऊपर जाते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक तरह की फंडेड होती हैं फ्रॉम योर इंस्टीट्यूशन। तो ये सारी चीज़ें बताने का मकसद ये है कि ये एक मोटिवेशनल वीडियो है, ना कि मैं जो है वो इस चीज़ को शो ऑफ़ कराना चाह रहा हूँ। तो अगर आप भी पीएचडी करते हैं या इस तरह की स्कॉलरशिप के ऊपर बाहर पढ़ने आते हैं, तो इस तरह की जो फैसिलिटीज़ हैं वो एक नॉर्मल थिंग है जो कि आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। तो व्यूज़, ये एक रिज़ॉर्ट टाइप जगह है जिसमें इस तरफ आप देख सकते हैं ये सारी रेजिडेंसेस हैं, और इस तरफ जो है ये कॉमन एरिया है जिसमें कैफ़ेटेरिया है, होटल है और लेक्चर रूम्स हैं जिसमें हमने मीटिंग्स वगैरह अरेंज की हुई हैं। तो इससे आगे एक झील है, बहुत खूबसूरत लोकेशन है इसकी, ग्रीनरी और वाटर इन सब का कॉम्बिनेशन है जो कि एक खूबसूरत प्लेस के लिए होनी चाहिए। तो व्यूअर्स, आप स्वीडन में हो और कोई भी एक्टिविटी स्टार्ट करने से पहले आप फीका ना करें, तो ये स्वीडिश कल्चर में अनकॉमन सी चीज़ है। जैसे हमारे कंट्रीज़ में होता है कि कोई भी काम शुरू करने से पहले या कोई भी काम के दौरान हम कहते हैं चले चाय पी लेते हैं थोड़ा। तो स्वीडन में जो फीका कल्चर है इसके बारे में ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, जो कि आप देख सकते हैं मेरे चैनल के ऊपर। तो हमने भी इवेंट का स्टार्ट जो है फीका से ही किया। उसके बाद नीचे आए तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंडोर गेम्स थी, जिनमें ब्लेड, पिंग पोंग और ये पता नहीं कौन सी गेम है, मुझे इसकी समझ नहीं आई। बहरहाल मैं अच्छा खेला इसको। इसके अलावा जी यहाँ पे सोना भी था। सोना क्या होता है कि एक स्वीडन या फिनलैंड या जितने भी नॉर्डिक कंट्री मोस्टली यहाँ पे ठंड पड़ती है, तो ऐसा रूम बनाया जाता है जहाँ पे आपको ड्राई या वेट हीट मिले गर्म स्टीम से, ताकि आपके जिस्म से पसीना निकले, वो था। इसके अलावा पियानो रूम था, तो आइए आपको दिखाते हैं पियानो। मैं भी दानियाल, फिर आलू आलू के साथ क्या है? ये कैक्टस खिला रहे हैं दाल बनी हुई है ना भाई, ये दाल है और ये क्या है? कुछ कमेंट्स, कुछ ओवरव्यूज। ट्रिप बड़ा अच्छा रहा, बस सवाई खाने की। लेकिन आपको पता है कि खाना हमारी सबसे बड़ी मोटिवेशन होती है जहाँ भी जाएं। तो यहाँ पे हमने गलती से वेजिटेरियन सेलेक्ट कर लिए, तो जो इनका स्टेपल फूड है आलू, हर चीज़ में आलू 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 खिला के ना हमें आलू बना दिया इन्होंने। बाकी ये आपके सामने है, देख सकते हैं आप, ये वेजिटेरियन है, इसमें गाजरें हैं, आलू हैं। तो हम तो पाकिस्तानी, आपको पता है कि जो हमें गोश्त ना खिलाए वो हमारा दुश्मन है। डिनर टाइम हो गया है जी एंड, तो चलते हैं अपने रूम में। आप ये जी नाइस रूम आप देख सकते हैं। तो जितने भी ग्रुप मेंबर्स आए हुए हैं सबको सेपरेट रूम मिला हुआ है रहने के लिए। तो ये नाइस सीनरीज बहुत अच्छी लग रही हैं, सिंपल सी। और व्यूअर्स, आप सोच रहे होंगे कि डिनर टाइम हो गया है और बाहर अभी तक धूप निकली हुई है, तो इसकी रीज़न ये है कि ये स्वीडन है, और स्वीडन में समर्स में सूरज जो है वो रात को 11-12 बजे के करीब गुरूब होता है स्टॉकहोम के अंदर।
صبح بخیر جی، میں آ گیا ہوں ناشتے کے لیے. تو کل جو لنچ اور ڈنر تھا اس میں نے ویجیٹیرین ہی کھایا، تو یہ ویجیٹیرین تھوڑا ڈفرینٹ تھا. اس کی کوانٹٹی بھی کم تھی، مجھے کافی بھوک لگی ہوئی تھی. لیکن الحمدللہ بریک فاسٹ بفے تھا تو اس میں کافی زیادہ آپشنز اویلیبل تھی. تو ناشتہ جو ہے بہت زبردست قسم کا تھا الحمدللہ. اور یہ جی ڈفرینٹ فلیورز کے دہی، تو میرے جیسے دیسی بندے کے لیے سویڈن میں یہ پہلی چوائس ہے بریک فاسٹ میں. تو یہ میرا بریک فاسٹ ہلکا سا. Fossils because the adaptation to this technology and infrastructure limitations limit us to abolish the جی. تو ویور ایکسکرژن جو ہے ہماری اینڈ ہو گئی اور ہم جو ہے دوبارہ اسٹاک ہوم کی طرف جانے والے ہیں. لیکن تھوڑا موسم اچھا تھا، ایمبینس پیاری تھی، تو ہم نے سوچا کہ ہم تھوڑی دیر ادھر بیٹھ کے جو ہے وہ انجوائے کرتے ہیں گرینری کو اور خاموشی کو جو کہ یہاں پہ ہے. تو دانیال، آپ کے خیال میں کیسا ٹرپ رہا؟ یہ ٹرپ بہت اچھا رہا ہے. آئی تھنک کہ کافی زیادہ انجوائمنٹ تھی ادھر، جیسا کہ آپ ولاگ میں دیکھیں گے. پلین سیکشن تھا، پول تھا، اور بہت زیادہ ایکٹیویٹیز کی ہیں ہم نے ادھر. تو آپ کے خیال میں جن جابس کے بارے میں ہم ڈریم کرتے ہیں پاکستان میں، تو ہاؤ ڈو یو کمپیئر یور پی ایچ ڈی ان سویڈن ود دیز جابس؟ آئی تھنک کہ ادھر ایک ورک لائف بیلنس والی جو بات ہے، ورک کلچر بہت اچھا ہے. پاکستان میں آپ ڈسٹرب رہتے ہیں، آپ کو ویکینڈس پہ بلا لیں گے، چھٹی والے دن بلا لیں گے، چھٹیاں نہیں ملیں گی. تو ادھر یہ چیز بہت میٹر کرتی ہے کہ آپ کی پرسنل لائف میں انٹرفیئر نہیں کرتے ہیں، اور جو انہوں نے کمٹ کیا ہوا ہے آئی تھنک کہ اس میں بھی کافی ایزینس ہے. آئی تھنک ادھر کوئی میل کا رپلائی ایک ہفتے میں بھی کر دیں تو آپ ایک ایفیشینٹ وے میں جا رہے ہیں، ان کے حساب سے آپ بہت کام کر رہے ہیں. صحیح ہے. اور وہ تو بتائیں، اگر آپ چھٹیاں نہیں کرتے چھٹیاں نہیں کرتے تو ادھر یونیورسٹی کو ٹیکس پے کرنا پڑتا ہے کہ آپ نے اسے اوور ورک کروایا ہے تو اس کے لیے پے کریں، کیوں اس نے اتنا کام کیا ہے. اور اگر آپ چھٹیاں لیں گے تو یونیورسٹی آپ کو پے کرے گی آپ کی ویکیشنس کے لیے. اور بہت زیادہ چھٹیاں آئی تھنک کہ کچھ ایئرلی ملتی ہیں. سک لیوز بھی بہت زیادہ ہے، پیرنٹل لیوز ہیں. سویڈن میں یہ بہت زیادہ ہے جو آپ کو مل جاتا ہے. جی. تو ویورز، اگر آپ نے چھٹی نہیں نہ لی تو انہوں نے زبردستی چھٹی میں بھیج دینا ہے. وہ کانسیپٹ نہیں ہے کہ اس کو چھٹی نہ ملی جس نے کام مکمل کیا. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ کام مکمل کریں یا نہ کریں، چھٹی آپ نے جانا ہی جانا ہے. تو اس کے علاوہ ٹرپس کے بارے میں بتائیں. آپ جب جاتے ہیں ٹرپ پہ تو کیا آپ رہائش طیارے پہ بیٹھ کے جاتے ہیں؟ نہیں، ادھر کافی اچھا کلچر ہے ٹرپ کا. آئی تھنک کہ مجھے جوائن کیے ہوئے 3 مہینے ہوئے ہیں اور میں 3 ٹرپ لگا چکا ہوں. اور دور کے لیے آپ کے لیے بزنس کلاس فلائٹس کی ٹکٹ کی جاتی ہیں، اور اگر 3 سے 4 گھنٹے کا سفر ہے تو اس کے لیے بزنس کلاس ٹرینس کی ٹکٹس ہیں. ہوٹل میں اسٹے کافی اچھا ہے. لاسٹ ٹائم میں جب گوتھنبرگ گیا تھا تو دا موسٹ فیمس کلینین ہوٹل میں اسٹے تھا. اب بھی آپ اس ولاگ میں اس ہوٹل کی ایمبینس دیکھیں گے. تو یہ بہت ہی اچھی طرح مینیجڈ ہوتا ہے آپ کا ٹرپ. ایک چیز وہ مینیج کر کے دیتے ہیں آپ کو. بلکہ آج ہمارے ایک سپروائزر نے ایک اور چیز بتائی ہے کہ اگر آپ اسٹریسڈ ہوں یا آپ کے مسلس پل ہوئے ہوں تو آپ مساج کی آپشن بھی ہے. مساج کی آپشن بھی ہے. فیل فری سروسز ہے اسٹاک ہوم یونیورسٹی کی طرف سے، جسے آپ بک کرا سکتے ہیں اور وہ آپ کو مساج پرووائڈ کریں گے. دیکھیں جی، ایسے ششکے جو ہیں وہ پاکستان میں کام کرتے ہیں جابس کے ساتھ. بیچارے لوگوں کو میں دیکھتا ہوں جو میرے جاننے والے ہیں گورنمنٹ جابس کے اندر ہیں، رات کو 1-1:30 بجے بھی فون آ جائے تو ان کو جانا پڑتا ہے. تو یہاں پر ایسا نہیں ہے. ورکنگ آورس کے بعد آپ کو کوئی میسج بھی نہیں کرے گا، کال تو دور کی بات ہے. چلیں جی، اسی کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں ختم. مزید اسی طرح کے ولاگس دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں. اللہ حافظ. اللہ